स्मार्ट सिटी की मैनेजमेंट ने रिसेंटली एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया था कैपिटल स्मार्ट सिटी की साइट के ऊपर, जहां पर उन्होंने बहुत सी अनाउंसमेंट्स की। इन अनाउंसमेंट्स के बाद कुछ इन्वेस्टर्स जहां पर बेहद खुश हुए कि एक ग्रेड ए सोसाइटी के अंदर उन्होंने बहुत ही वक्त के अंदर जो है वो प्लॉट ले लिया था, इन्वेस्टमेंट कर ली थी। वहीं पर एक इन्वेस्टर की तादाद मौजूद है जो कि स्मार्ट सिटी से गिले शिकवे कर रही है, स्मार्ट सिटी से नाखुश है। और कुछ इन्वेस्टर्स जो हैं वो इस अनाउंसमेंट के बाद काफ़ी कंफ्यूज हैं अपने प्लॉट्स को लेकर, फाइल्स को लेकर। इन तमाम चीज़ों को जो है वो इस वीडियो में इन डेप्थ डिस्कस करूंगा। वीडियो के जो पार्ट्स हैं मैं आपको बता देता हूं ताकि अगर आपके कंसर्न के हों तो आप ये वीडियो देख लें, वरना आप इस वीडियो को यहीं पे बंद कर दें। सबसे पहले मैं डिस्कस करूंगा कि लाहौर स्मार्ट सिटी का जो फेज़ 1 ऑलरेडी था और अब जो फेज़ 2 लॉन्च हुआ है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है, कहाँ पे फ़ायदा है, कहाँ पे नुकसान है। दूसरा मैं आपको बताऊंगा कि मास्टर प्लान जो फेज़ 2 का है वो कब तक रिवील हो जाएगा, फेज़ 2 की डेवलपमेंट कब स्टार्ट होगी, रिंग रोड से एक्सेसिबिलिटी के बारे में स्मार्ट सिटी की क्या अनाउंसमेंट है, जीटी रोड रेलवे अंडरपास के ऊपर क्या प्रोग्रेस है, एग्जेक्टिव ब्लॉक जिसकी डेवलपमेंट काफ़ी देर से रुकी हुई थी मैनेजमेंट की तरफ से, उसके ऊपर क्या प्रोग्रेस है, रूडा के साथ जो अनाउंसमेंट हुई है स्मार्ट सिटी की ग्रुप सीईओ मलिक असलम साहब की तरफ से, उसकी क्या क्लैरिफिकेशन है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट कि जिन लोगों के पास नॉन बैलेटेड फाइल्स हैं, अब जितने लोगों ने बैलेटिंग करवा ली है वो तो चलें सेफ एंड सिक्योर हो गए, जो नॉन बैलेटेड फाइल्स होल्डर हैं वो कैसे प्रॉफिट ले सकते हैं, वो कैसे अपने प्लॉट को डिलीवर जल्दी करवा सकते हैं, इसके ऊपर डिटेल डिस्कशन करूंगा। मजीद वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दूसरा बेल आइकन को दबा दें ताकि हर इंपॉर्टेंट अपडेट जो है मोबाइल पे नोटिफिकेशन की सूरत में टाइमली मिल सके। सबसे पहले डिस्कस करते हैं फेज़ 1 वर्सेस फेज़ 2 को। फेज़ 1 को लेकर जो है वो 70% इन्वेस्टर्स को बाखूबी इल्म है फेज़ 1 के बारे में। जिनको नहीं है आप मुझे व्हाट्सएप करके जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं। फेज़ 2 की अगर बात करते हैं, जो कि करंटली स्मार्ट सिटी ने अनाउंस की है कि फेज़ 2 के अंदर जो है वो थर्ड बैलेट इंगेज होगा और फ्यूचर में मे बी जो है फर्दर लैंड वहीं पे एलोकेशन हो या रूडा पे हो, वो पॉलिसीज वगैरह आएंगी तो क्लियर हो जाएगा। लेकिन राइट नो फेज़ 2 के हवाले से मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन बताता चलता हूँ। सबसे पहले तो फेज़ 2 के अंदर स्मार्ट सिटी जो है वो गोल्फ कोर्स की अनाउंसमेंट कर चुका है कि वहाँ पर जो है वो गोल्फ कोर्स लॉन्च किया जाएगा। और फेज़ 1 की लैंड को देखते हुए जो ये क्लेम करते थे 2020 में गोल्फ कोर्स के हवाले से, वो मानना जो है वो काफ़ी मुश्किल था एक आम इंसान के लिए। लेकिन राइट नाउ क्योंकि लैंड को जो है वो डिक्लेयर कर चुके हैं, मैप के ऊपर शो कर चुके हैं और मैनेजमेंट ऑलरेडी कैपिटल स्मार्ट सिटी के अंदर गोल्फ कोर्स बना रही है बहुत मज़े का, और उसके लिए डेडिकेटेड एक फॉरेन टीम भी हायर की हुई है, तो यहाँ पर बनाना भी इनके लिए मुश्किल नहीं होगा। इसके साथ साथ फेज़ 2 के अंदर जो है वो आपको फार्म हाउसेज भी मिलेंगे, जहाँ पे जो है वो फार्म हाउसेज लॉन्च किए जाएंगे और क्लाइंट्स को फैसिलिटेट किया जाएगा। तो ओवरऑल जो है वो एक एम्बियंस बनेगा फेज़ 2 के अंदर। तीसरा, फेज़ 2 की अहमियत इस तरह से भी है कि फेज़ 2 की जो लैंड है वो कंपैरेटिवली फेज़ 1 के जो है वो एक हाइटेड लैंड है, और क्योंकि सराउंडिंग के अंदर जो है वो रावी जो है वहाँ पे गुजर रहा है, और ऑल्दो वो सारी चीज़ें रूडा मैनेज कर रहा है, लेकिन फिर भी एक हाइटेड है, तो एक लोग जो सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के बहुत कंसर्न के अंदर होते हैं उनके लिए ये चीज़ जो है वो बेटर है। चौथा, आपकी जो रिंग रोड जो कि रूडा से होकर जो है वो कनेक्ट होगी, वो फेज़ 2 के दरमियान में जाके जो है कनेक्ट होगी एज पर द कोटेशन ऑफ ग्रुप सीईओ मलिक असलम साहब, और जिसकी वजह से फेज़ 2 से आपका जो एयरपोर्ट का डिस्टेंस होगा वो 10 से 12 मिनट का हार्डली रह जाएगा। यानी कि जो भी ओवरसीज़ भाई हैं वो इजीली इस चीज़ को लेकर कंफर्टेबल फील कर सकते हैं कि एयरपोर्ट जो है वो काफ़ी आपको नियर हो रहा है। ओवरसीज़ भाइयों की ये डिमांड होती है। अब इसके साथ डिस्कस कर लेते हैं कि फेज़ 2 के मास्टर प्लान के हवाले से क्या रेवलेशन दी गई इवेंट के अंदर और अनाउंसमेंट्स के अंदर। तो एक रीसेंट इंटरव्यू के अंदर मलिक असलम साहब ने ये बात बताई है कि फेज़ 2 का जो एक ओवरऑल मास्टर प्लान होगा वो अक्टूबर तक जो है वो फाइनली उसका मैप ओवरऑल बना दिया जाएगा, रिवील कर दिया जाएगा। कॉन्सेप्ट तैयार हो चुका है, लेकिन फिर भी जो उनकी जो ऑन ग्राउंड सारी क्लैरिफिकेशन होती है उसका इतना टाइम लगेगा। और फेज़ 2 के हवाले से जो लोग कंसर्न है कि ईस्ट में यानी कि ओवरसीज और एग्जेक्टिव ईस्ट में डेवलपमेंट कब स्टार्ट होगी फेज़ 2 में, तो डेवलपमेंट के हवाले से जो मलिक असलम साहब ने कोटेशन दी है वो ये दी है कि जनवरी 2025 के अंदर इंशाल्लाह जो है वो डेवलपमेंट फुल फ्लैज जो है वो फेज़ 2 के अंदर स्टार्ट हो जाएगी। इन्हीं इवेंट्स के दौरान जो है वो मलिक असलम साहब से कुछ क्वेश्चंस भी किए गए रिसेंट इंटरव्यूज के अंदर भी कि आप एक्सेसिबिलिटी के हवाले से क्या बताते हैं। तो रिंग रोड को लेकर मलिक असलम साहब ने सबसे पहले बताया कि रिंग रोड क्योंकि हमारा एक प्रीमियम एक्सेस है और हम उसी को फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखे हुए हैं, तो वो हमारा बहुत जल्दी जो है वो विद इन फ्यू मंथ्स जो है वो ओपन हो जाएगा, पब्लिक के लिए बन जाएगा। और ये एक बहुत बड़ी सक्सेस होगी मेरे नज़दीक भी स्मार्ट सिटी के लिए कि रिंग रोड से आपको एक ऐसी सोसाइटी में एक्सेसिबिलिटी मिलेगी, मतलब कि आपने एक ऐसे प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्टमेंट की होगी जहां पर प्राइजेज बहुत रिजनेबल है कंपैरेटिव टू बाकी जहां पर रिंग रोड की एक्सेसिबिलिटी पे सोसाइटीज़ हैं। और जीटी रोड के हवाले से अगेन जो है वो क्वेश्चन रेज किया गया था मलिक असलम साहब की साइड के ऊपर, तो मलिक असलम साहब ने उसके हवाले से जो क्लैरिफिकेशन दी है वो यही दी है कि जीटी रोड रेलवे अंडरपास के लिए जो रेलवे की फ़ीस है
وہ لگ بھگ 96 ملین جو ہے وہ پے کر دی گئی ہے، اور اب انہوں نے صرف جو ہے وہ جو اوریجنل ٹریک ہے اس کو سب ٹریک کے اوپر جو ہے وہ ٹرین کو ڈائیورٹ کرنا ہے، اور اس کے بعد ہمارے لیے انڈر پاس بنانا اور اس کو آپریٹ کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. تو وہ صرف ایک گورنمنٹ کی سائڈ سے جو ہے وہ ایک ڈیلے ہے، آپریشنل ڈیلے ہے، وہ جیسے ہی بنے گا تو وہ بھی پبلک کے لیے جو ہے وہ اوپن ہو جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اسمارٹ سٹی کی ایونٹ کے بعد بہت سارے انویسٹرز کے گلے شکوے بھی تھے، بہت سارے لوگوں نے یہ باتیں کی تھی اور ان کی جائز یہ جو ہے وہ ڈیمانڈ تھی کہ اسمارٹ سٹی کی سائٹ کے اوپر جو ہے وہ ایگزیکٹو بلاک کے اندر جو ہے ڈیولپمنٹ کا فقدان ہے. اوورسیز 1 کے اندر سے ڈیولپمنٹ کی گئی ہے، پرائم کے اندر کی گئی ہے، کیپٹل اسمارٹ سٹی میں بھی یہی لیگیسی کو کنٹینیو کیا گیا ہے. تو لاہور اسمارٹ سٹی کے اندر جو ہے وہ آپ لوگ دوبارہ سے جو ہے وہ ایگزیکٹو بلاک والوں کے ساتھ جو ہے وہ یتیموں والا سلوک نہ کریں. اس کے اوپر جو ہے وہ جب ایک کنسرن کوشچن کیا گیا ملک اسلم صاحب سے کہ ایگزیکٹو بلاک کی ڈیولپمنٹ کب سٹارٹ ہوگی، تو انہوں نے یہ بتایا کہ بس ہم ایک فلی پیچ کے حوالے سے جو ہے وہ کلیریفیکیشن ریکوائرڈ کر رہے ہیں آن گراؤنڈ، اور ود ان 4 to 6 months انشاءاللہ جو ہے وہ ایگزیکٹو بلاک کے اوپر بھی آپ کو مشینری جو ہے وہ فل فلیج جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گی، اور ڈیولپمنٹ ہم بڑی ہی تیزی کے ساتھ سٹارٹ کر دیں گے. اور اس بات کو تو میں بھی سیکنڈ کرتا ہوں کہ جب ایچ آر ایل جو ہے وہ کسی بلاک کو لے کر سیریسلی کنسرنڈ ہو جاتی ہے، جیسا کہ 2020 میں پرائم کو لے کر ہو گئی تھی، تو وہ ڈیولپمنٹ نہ دن دیکھتے ہیں نہ رات دیکھتے ہیں، اور پروجیکٹ کو جو ہے وہ فوری جو ہے وہ کلائنٹس کے ہینڈ اوور کر دیتے ہیں. اور یہاں پہ جو ہے وہ انویسٹرز کو سیٹسفائڈ ایک اچھا سگنل مل گیا ہے. جتنے بھی لوگ کافی پینک ہو رہے تھے، کنفیوز تھے کہ کہیں ہم نے انویسٹمنٹ غلط تو نہیں کر لی، آپ کو ان دا لانگ رن انشاءاللہ یہاں پہ پروفیٹیبلٹی جو ہے وہ مل جائے گی. میں یہاں پہ ویڈیو کے مڈل ایج کے اوپر سینٹرل پوائنٹ میں بتا دوں کہ فائلز کے حوالے سے میں بھی بتاؤں گا آپ کو کہ نان بیلٹڈ فائلز کا آپ نے کیا کرنا ہے، کیا فیوچر ہے، کیا کنسرن ہے، تو آپ نے میرے ساتھ جڑے رہنا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ میں ڈسکس کرنا چاہوں گا آپ کے ساتھ کہ اسمارٹ سٹی کی مینجمنٹ نے ریسنٹلی اناؤنسمنٹ کی کہ ہم لوگ روڈا کے ساتھ کلیبریشن کے ساتھ روڈا کی لینڈ کے اندر جو ہے وہ اپنا ایک پراپر سسٹم سارا لانچ کرنے لگے ہیں، پروجیکٹ کو لے کر، بلاک کو لے کر. تو اس کے حوالے سے جو ملک اسلم صاحب نے کوٹیشن دی ہے کہ ہم لوگوں نے جو ہے وہ ایکڑز کے اندر جو ہے وہ لینڈ پرچیز کی ہے روڈا سے، جو کہ لگ بھگ 12,500 ایکڑ کی ہے، اور وہاں پہ جو ہے وہ ہم لوگ اسمارٹ سٹی کو ایکسپینڈ کریں گے. اور یہ بھی بہت ہی اچھی نیوز ہے کہ جو کرنٹلی روڈا جس کے چرچے ہیں لاہور کے اندر، ان کے ساتھ بھی کولیبریشن ہو رہی ہے. اب ڈیپینڈ یہ کرتا ہے کہ کیونکہ روڈا کی زمین سب کو پتہ ہے وہ ایکسپینسو لینڈ ہے، اور جو بھی پروجیکٹ روڈا کے انڈر فال ان کر رہے ہیں وہ سارے کے سارے ایکسپینسو لانچ ہو رہے ہیں جو کہ کرنٹلی بائنگ کر رہے ہیں. سو لیٹ سی کہ ان فیوچر جو ہے وہ روڈا کے حوالے سے کیا پالیسیز یا کیا جو ہے وہ پرائزز وغیرہ اسمارٹ سٹی جو ہے وہ اکوموڈیٹ کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اب میں یہ بتانا چاہوں گا آپ لوگوں کو کہ جن لوگوں نے فائلز پرچیز کی ہوئی ہیں اور آپ لوگ اس چیز کو لے کے پینک ہیں، گھبرا رہے ہیں، یہ کنفیوز ہیں، یا آپ نے ایک لوکل ڈیلر کے ساتھ انویسٹمنٹ کی تھی، نہیں سمجھا پا رہا وہ آپ کو کہ اپ لارڈ اوورسیز ویسٹ بھی ہو گیا ختم، پرائم بھی ہو گیا، سینٹرل بھی ہو گیا، ایسٹ کا بھی اللہ خیر کرے بیلٹ ہونے جا رہا ہے. تو آپ نے جس نے 80 لاکھ کی فائل لی ہے، 84 کی فائل لی ہے، 26 کی فائل لی ہوئی ہے، یا کسی بھی ریٹ کی فائل لی ہے، اور آپ بیلٹ نہیں کر پا رہے، جس کی وجہ سے جب آپ فائل مارکیٹ میں بیچنے جاتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کی فائل کی ایس سچ کوئی ڈیمانڈ بھی نہیں ہے رائٹ ناؤ. اس کے ساتھ ساتھ آپ اگر بیلٹ کروا بھی لیتے ہیں ان فیوچر، تو آپ کی جو ڈیلیورنس ہے، جو گھر بنانے کا خواب ہے، وہ بہت ہی ڈیلے ہو گیا ہے. اس کے لیے میرے پاس ایک بہت ہی زبردست قسم کا اسکیپ پلان موجود ہے، جو کہ آپ اگر مجھ سے کانٹیکٹ کریں گے واٹس ایپ کے اوپر تو میں آپ کو پرووائڈ کرنے میں بہت خوشی محسوس کروں گا. اور انشاءاللہ اس پلان کو اگر آپ ایگزیکیوٹ کرتے ہیں تو آپ کو پروفٹ بھی جلدی مل جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں پہ آپ کو 4-5 سال لگنے ہیں پلاٹ ملنے میں، وہ ٹائم پیریڈ آپ کا شارٹ ہو کے صرف 2 سے 2.5 سال کا رہ جائے گا. مزید کسی بھی قسم کی معلومات چاہیے ہو آپ کو، اینڈ اسپیشلی اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو کائنڈلی لائک کر دیں، اور اپنے سجیشن سے مجھے کامنٹ میں لازمی بتائیے گا. مجھے یہاں پہ دیں اجازت، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.